अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 13 दिसंबर 2023, ये साल भी अपने इख्तिताम के करीब से करीब होता चला जा रहा है। चंद दिन बाकी हैं। वो एक बात हम सुनते रहे बचपन से, सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूं ही तमाम होती है। आप सब ने देखा कि इस साल के अंदर कितने ज़्यादा प्यारे प्यारे लोग इस दुनिया से जुदा होके अपने मौला हकीकी के हुजूर हाज़िर हो गए। अब उनका ज़िक्र खैर, उनकी बातें, जितना उनके करीब कोई शख्स था जिसका रिश्ता उनके करीब तर था, उतना ही ज़्यादा उसको वक़्त चाहिए उस प्यारे को भुलाने के लिए, उसकी यादें दिल से निकालने के लिए। लेकिन अल्लाह ताला का भी अजीब निज़ाम है कि शुरू में यूँ लगता है कि इंसान सारी उम्र रोग लगा के बैठा रहेगा किसी प्यारे की जुदाई पे और वो कभी नहीं बुला सकेगा। लेकिन ये जो अल्लाह ने मुख्तलिफ दुआएं सिखाई हैं, जो अल्लाह ताला ने एक वक़्त का मरहम रख दिया है, उसके तहत हर इंसान आहिस्ता आहिस्ता भूलना शुरू कर देता है। उसकी यादें आहिस्ता आहिस्ता दूर होना शुरू हो जाती हैं। बाज़ औक़ात ख्वाब के ज़रिए अपने प्यारों की मुलाकात भी खुदा ताला करवा देता है, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता एक वक्त आता है वो भी ख़त्म हो जाता है, माजी का किस्सा होता है। ये है इंसान की हकीकत, इंसान की असलियत जिसको कह सकते हैं। ये खुदा ताला ने जब इंसान को इस दुनिया में भेजा तो साथ अपने अंबिया के ज़रिए, कुरान के ज़रिए ये वाज़े कर दिया कि यहाँ भेजने की जो असल गरज है, जो मकसद है, वो खुदा ताला की इबादत करना है, खुदा ताला को याद रखना है हर वक्त। आप देखें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दुनिया में मुख्तलिफ मज़ाहिब के साथ जुड़े हुए हैं और उनका मज़हब उनको इंसानियत का दर्स देता है कि इंसानों के साथ आपने नेक अच्छा सलूक करना है, गरीबों की मदद करनी है। लेकिन अगर गौर से देखें तो कितने % लोग हैं जो इस बात के ऊपर अमल पेरा रहते हुए इस दुनिया से जाते हैं। जैसे जैसे इंसान के दिल में माल की ज़्यादती या माल का कमाना पहली फ़कीयत बन जाता है, पहली प्रियॉरिटी बन जाता है, उसके साथ साथ उसको फिर दूसरों का हक मारना, दूसरों के ऊपर ज़्यादती करना, दूसरों का हक छीन लेना, ये सारी चीज़ें बढ़ती चली जाती हैं। आप मुल्कों के हिसाब से देख लें, अमेरिका ले लें, ये जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, इन सबको ले लें। जैसे जैसे ही इनके पास ताकत आती चली गई, इन्होंने अब तरक्की कर ली अपनी साइंस में, अपनी ये जो जंगी वार्स के जो इन्होंने समझा कि अब हमारे पास ताकत आ गई है, इसके ज़रिए अब डरा धमका के लोगों को, जो गरीब मुल्क हैं, उनकी जो अल्लाह ताला ने मादनियात से उनको नवाजा हुआ है, उनसे छीन लें। बेशक वो डायरेक्ट जंग, लेकिन उनको मदद के नाम पे कभी कि हम आपकी मदद करेंगे फ़लाँ मुल्क के ख़िलाफ़, आपस में लड़ा के उनको अपना असला बेचा, फिर उसी बहाने जाके। ये ईसाई जो लोग हैं बेसिकली, इन पे भी वही सबक अल्लाह ताला ने इनके मज़हब में भी सिखाया हुआ है। अगर क्रिश्चियनिटी को देखें, जिस तरह अब मुसलमानों का आप देख लें, हिसाब लगा लें कि जब से इस्लाम शुरू हुआ है उसके बाद मुख्तलिफ औकात पे जो है ये जो माल और ताकत, क्योंकि एक हदीस में भी आया है कि उम्मत में जब माल और दौलत की जो है वो कशिश, या क्या कहते हैं, कुरान में ही कल्पना है कि माल और औलाद, ये दोनों जो बहुत बड़ी आजमाइश है इंसान के लिए, और इस आजमाइश में बहुत कम लोग हैं जो पूरा उतरते हैं।
آج دیکھ لیں مسلمانوں کی حالت، جتنے ملک اللہ تعالیٰ نے کتنی زیادہ معدنیات سے نواز رکھا ہے، ان کو ارباں خرباں ان کے پاس دولت ہے، ان کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ دولت کہاں لگائیں۔ اب وہ کبھی وہ پہاڑوں کو کاٹ کے اس کے اندر شہر بنا رہے ہیں، کبھی وہ کچھ کہتے ہیں جی ہم نے سمندر کے نیچے کچھ ہوٹل بنانا ہے، یہ سارا۔ لیکن انسانیت کے لیے، یعنی کہ غریبوں کی مدد کے لیے، جو ملک جہاں کوئی پرابلم وہاں کبھی نہیں سنا کہ اتنا مال اتنا پیسہ جو ہے وہ اس ملک نے وہاں لگایا یا دیا جن کو اللہ تعالیٰ نے نواز رکھا ہے۔ یہ وہی وجہ ہے کہ جب انسان زبان سے، جیسے ایک طوطا ہوتا ہے نا، کہتے ہیں اس کو جب وہ رٹا لگاتا ہے کہ پھائی، جس کو وہ فالے کہتے ہیں جرمن میں، اس میں نہیں بیٹھنا، رٹا لگائی جاتا ہے، بولی جاتا ہے، لیکن جا کے بیٹھ جاتا ہے پھر اسی پھائی کے اندر اور قابو آ جاتا ہے کسان کے۔ اسی طرح انسان جو ہے وہ زبان سے تو بے شمار باتیں کرتے رہتے ہیں کہ جی ہم مسلمان ہیں، ہم یہ کریں، لیکن پریکٹیکلی اصل چیز ہے پریکٹیکلی کہ آپ کتنا زیادہ عمل کر رہے ہیں اپنی تعلیمات پہ جو آپ زبان سے کہہ رہے ہیں۔ اب یہ دیکھ لیں، عرب کنٹریز کو لے لیں، عیسائیوں کو لے لیں، عام دنیا کو دیکھ لیں، اصل غرض جو ہے پیدائش کی وہ کہیں کی کہیں رہ گئی ہے۔ بس اتنا ہے کہ وہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں نے ساری عمر اس دنیا میں رہنا ہے اور میں جو کما لوں گا بنا لوں گا، یہ شاید میرے ساتھ جائے گا۔ میں جب مر جاتا ہے تو وہ پیچھے پتہ نہیں کون کون اس کے ساتھ کیا کیا کرتے ہیں، کیا اس کا ہوتا ہے۔ یہ آپ کے سامنے بڑی مثالیں ہیں، اس میں کوئی کسی قسم کا ڈاؤٹ ہی نہیں ہے۔ آج موسم بڑا زبردست تھا، دھوپ لگی ہوئی تھی، چمکتی دھوپ کے اندر ہر چیز بڑی کلیئر نظر آ رہی تھی، تو میں نے سمجھا کہ فجر کی نماز پہ جو عموماً اندھیرے میں آپ کو کچھ نظر نہیں آتا، چلیں اس وقت چلتے چلتے آپ کو وہ بھی دکھا دیتے ہیں اور کچھ باتیں ہو جاتی ہیں۔ مسجد ہماری آ گئی ہے، ابھی آپ کو منظر تھوڑا زور اثر کے ابھی دکھا دیں گے، اس کے بعد ہمارا جو درس ہوتا ہے، حاضری ماشاءاللہ کافی ہوتی ہے، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم۔ مولوی کرم الدین کے مقدمے میں جو گرداسپور میں دائر تھا، کرم الدین مذکور اس بابت پر زور دیتا تھا کہ لعین کے لفظ کے معنی ولد و زنا ہیں اور کذاب کے یہ معنی ہے جو ہمیشہ جھوٹ بولتا ہو۔ یہی معنی پہلی عدالت نے قبول کیے۔ ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے الہام ہوا، معنی دیگر ناپسندین ماں، جس سے یہ تفہیم ہوئی ہے کہ دوسری عدالت میں یہ معنی قائم نہیں رہیں گے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا اور اپیل کی عدالت میں صاحب ڈویژنل جج نے ان تمام موضوعات کو رد کیا اور یہ لکھا کہ کذاب اور لعین کے الفاظ کرم الدین کے مناسب حال ہیں، بلکہ وہ اس سے بڑھ کر الفاظ کا بھی مستحق ہے۔ تو صاحب ڈویژنل جج نے وہ پرتکلف معنی کرم الدین کے پسند نہ کیے جو پہلی عدالت میں پسند کیے گئے تھے۔ دیکھو اخبار رقم نمبر 17/24/1904 جس میں یہ الہام موجود ہے۔ حضرت وسیم اور نصر اسلام تصویر